تھوڑے سے وقت میں سرگودا شہر میں ایک دینی ادارہ اور مدرسہ کی بنیاد رکھ کے زلف محبوب کی طرح اسے طویل کیا ہے۔ اللہ انہیں ان کے مقاصد میں کامیابی عطا فرمائے۔ اس بات میں شک و شبہ کی گنجائش نہیں کہ آپ کے اس ملک پاکستان میں اگر ارکان اسلام اور شعائر اسلام کی کچھ بو خو موجود ہے تو وہ ان دینی اداروں کی وجہ سے ہے۔ ان لوگوں نے انتہائی نامناسب حالات میں لوگوں کے دروازوں پہ بھیک مانگ کے ان اداروں کو چلایا، اور آپ لوگوں نے ہمیں وہ بچے دیے جو سکول میں چلنے کے قابل نہیں تھے، جن کے اعضاء درست نہیں تھے، ذہین بچے آپ نے سکولوں کے حوالے کیے، اور کمزین جو آپ کے لحاظ سے دنیا داری میں مناسب نہیں تھے آپ نے مدرسوں کے حوالے کیے۔ میں داد دیتا ہوں ان لوگوں کو کہ انہوں نے آپ کے پھینکے ہوئے بچوں پر ہاتھ رکھا اور انہیں باغ و بہار میں تبدیل کر دیا، اور اس نسبت سے اس علاقے کے موقع و محل کی نسبت سے ایک بات میں کروں گا کہ یہ جتنے ادارے پاکستان میں موجود ہیں یہ دارالعلوم دیوبند کے سمندر سے نکلے ہوئی شاخیں اور نالے ہیں۔ اگر دیوبند میں علماء دیوبند وہ ایک دینی ادارہ قائم نہ کرتے تو آپ تک بھی ارکان اسلام کا نام نہ پہنچ پاتا۔ اور میں مسلم لیگیوں سے بھی ایک بات کہوں گا کہ اگر علماء دیوبند حضرت مولانا قاسم نانوتوی اور حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی اللہ ان کی قبروں کو نور سے بھرے، اگر وہ 1957 کی جنگ آزادی نہ لڑتے تو یہ ملک بھی نہ بنتا۔ عام میں پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں، 1857 عام میں پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں۔ یہاں انگریز کا تسلط تھا، یہاں انگریز قابض تھا۔ جب تک انگریز ہندوستان سے نہ نکلتا اس وقت تک پاکستان بن نہیں سکتا تھا۔ مجھے بتائیے کون سا مسلم لیگی تھا جس نے 1857 کی جنگ آزادی لڑی؟ ایک کا نام پیش کرو، ایک آدمی کا نام پیش کرو جو مسلم لیگی ہو اور اس نے 1857 کی جنگ آزادی لڑی ہو۔ آج تم 1857 کی جنگ آزادی کا ایک ہیرو اس شخص کو بناتے ہو جس کی پیدائش 1856 میں ہوئی، گویا کہ وہ اس آزادی کی جنگ میں صرف 1 سال کا تھا۔ عمر کیا تھی؟ وہ حضرت صاحب کچھا نہیں پہنتے تھے، تم اسے جنگ آزادی کا ہیرو مانتے ہو۔ جنگ آزادی لڑی ہے مولانا قاسم نانوتوی نے،
जंग आजादी लड़ी है। मौलाना रशीद अहमद गंगोई ने चूने की भट्टियों में उलमा को डाला गया और खजूरों के तनों के साथ उन्हें चीर दिया गया और अंग्रेज को हिंदुस्तान से निकलने पर उलमाए देवबंद ने मजबूर किया, तब ये मुल्क पाकिस्तान बना। आज उसका तमाम तर क्रेडिट तुम मुस्लिम लीग के हवाले करते हो। इस मुल्क की बुनियादों में कासिम नानोतवी का खून है, रशीद अहमद गंगोई का खून है, अशरफ अली थानवी का खून है, शब्बीर अहमद उस्मानी का खून है, जफर अहमद उस्मानी का खून भी मौजूद है। हम आज तक और यार वो वक्त तू ही न ले जाए मेरा, जुल्म न कर यार। आज तक हम उलमा चेहरा छुपा के इगमाज करते हुए बात करते थे। जिन्होंने एक दिन की कैद न काटी, आज उन्हें हीरो की शक्ल में पेश करते हो। आज तुम लियाकत अली खान को हीरो की शक्ल में हमारे सामने लाते हो। उनका जलसा हो, यौम मनाना हो, कोई पाबंदी नहीं होती। कायद आजम का यौम हो, कोई पाबंदी नहीं होती। सर सैयद का यौम हो, कोई पाबंदी नहीं होती। नाजिमुद्दीन का यौम हो, कोई पाबंदी नहीं होती। जनरल जियाउल हक का यौम हो, कोई पाबंदी नहीं होती। जुल्फकार अली भट्टो का यौम हो, कोई पाबंदी नहीं होती। लेकिन हजरत अमीर मुआविया का नाम आए, तुम जलसों की इजाजत नहीं देते हो। तो फिर कान खोल के सुनो कि मैं लाखों कायद आज़म और करोड़ों अल्लामा इकबाल मुआविया की जूती पर कुर्बान करता हूं। जंग आजादी लड़ी है, जंग आजादी लड़ी है उलमाए देवबंद ने। अंग्रेज को निकाला है उलमाए देवबंद ने, फिर बना है मुल्क। किसी ने कायद आजम से पूछा था, किसी ने कायद आजम से पूछा था कि जनाब सारे मौलवी तो कांग्रेस में हैं, तुम्हारे साथ कौन है? तो कायद आजम ने कहा था, मेरे साथ एक ऐसा मौलवी है कि अगर उसका इल्म तराजू के एक पलड़े में रख दिया जाए और हिंदुस्तान के तमाम उलमा का इल्म दूसरे पलड़े में रख दिया जाए, तो जो मौलवी मेरे साथ है उसके इल्म वाला पलड़ा झुक जाएगा। लोगों ने कहा, इतना बड़ा आलिम वो कौन है? और कायद आजम ने कहा था, वो अशरफ अली थानवी है। ये उलमाए आज कांग्रेस का जिक्र करते हुए और मुस्लिम लीग के चीथड़ों और सियासियों और नवाए वक्त के बददियानत सियासियों आज पाकिस्तान का जिक्र करते हुए तुम्हें यह नजर आया कि हुसैन अहमद मदनी देवबंदी था, उसने पाकिस्तान की मुखालफत की। तुम्हें शब्बीर अहमद उस्मानी नजर क्यों नहीं आता, जिसने मगरबी पाकिस्तान में पाकिस्तान का झंडा लहराया था? वो कौन था? शब्बीर अहमद उस्मानी कौन था? बोलो यार, कौन था? और मशरकी पाकिस्तान में मौलाना जफर अहमद उस्मानी ने झंडा लहराया था। ये जफर अहमद उस्मानी कौन थे? ये अशरफ अली थानवी कौन थे? ये मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफी कौन थे? ये मौलाना एहतिशामुल हक थानवी कौन थे? ये तमाम उलमाए देवबंद से ताल्लुक रखते थे और पाकिस्तान की तहरीक में ये शामिल थे। उलमाए देवबंद की कुर्बानियां हैं, तब ये मुल्क मारे दे वजूद में आया। मेरी दुआ है कि अल्लाह इन इदारों को, इन मदारिस को तादेर कायम रखे। अल्लाह इनको तरक्कियां अता फरमाए, अल्लाह इनको इखलास और खुलूस अता फरमाए और ये काम करते रहें। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। पहचानी